बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सो फाइनली आज इमरान खान की हामिद मीर से सुलह हो गई और सुलह के पीछे थी हामिद मीर की तकरीर। हामिद मीर की आपको तकरीर सुनवाने जा रहे हैं कि उस तकरीर को सुनकर इमरान खान ने तालियां मारी कि जो तुम बातें कहते थे हामिद मीर वो ठीक है, क्योंकि हामिद मीर ने कहा कि इमरान खान को कि वेलकम टू गद्दारी क्लब, यानी जो ट्रेटर्स का क्लब है, आज आपको गद्दार बनाया जा रहा है। मैं आपको कहता था कि आपने इन लोगों से बचना है। अब आप देख लें कि वही सूरत हाल है। उन्होंने बताया कि किस तरह इमरान खान के दौर में इनसे कानून पास करवाए जा रहे थे। ये इतनी अजीबोगरीब तकरीर है कि आप सुनकर हैरान होंगे कि इमरान खान कितने बेबस वजीर आज़म थे। इस तकरीर के बाद इमरान खान ने तालियां मारी और हामिद मीर से क्या सुलह हुई ये तो आपको सुनवाते हैं, लेकिन राना ज़ीर ने यहाँ पर बात की। उन्होंने कहा मैं सेमिनार जब ये करने के लिए आ रहा था तो मुझे कॉल आती है अननोन नंबर से और कॉल करके मुझे कहते हैं कि आप ये क्यों सेमिनार करवा रहे हैं, क्यों इमरान खान को बुलाया जा रहा है। यानी आप अंदाजा कर लें कि पाकिस्तान के अंदर क्या सूरत हाल है। बाकी आप जरा ये तकरीर देखिए और हामिद मीर और इमरान खान की सुलह कैसे हुई है और इमरान खान ने तालियां क्यों मारी और साथ वो कहते रहे कि हामिद तुम सही कहते थे। मुझे ही नहीं समझ आ सकी इनकी, लेकिन अब मुझे समझ आ गई है कि असल में कहानी क्या थी और हुआ क्या। जरा तकरीर देखिए। हमारे दोस्त जनाब शुएब शाहीन साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बातें की हैं। इन्होंने लॉयर्स मूवमेंट याद दिलाई हमें 2007 में, जब पाबंदियां थी और हम सड़कों पे प्रोग्राम करते थे और इमरान खान साहब भी आते थे और मुस्लिम लीग नून के लोग भी आते थे और भी सारे लोग आते थे। लेकिन हमारा एक ख्याल था कि लॉयर्स मूवमेंट जो है उसके नतीजे में पाकिस्तान में जो कानून की बालादस्ती का जो तस्वर है, ये तस्वुर जो है ये मजबूत होगा। लेकिन ये तस्वुर जो है ये मजबूत नहीं हुआ। ये मैं बड़ी बदकिस्मती से ये बात करूंगा, जो फ्रूट है ना, जो फल है स्ट्रगल का, वो नहीं मिला। और इसीलिए फिर उसके बाद हमें खुद अदालतों में जाके और कहना पड़ा कि ये जो हमारे मीडिया में जो कुछ हो रहा है इसको बंद करें। मैंने 2012 में सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल की कि ये जो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री का सीक्रेट फंड है इसको आप बंद करें, क्योंकि ये जो सीक्रेट फंड है इससे सहाफ़ियों को रिश्वत तकसीम की जाती है। उसको पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी। अनफॉर्चुनेटली पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने बड़ी मुखालफत की हमारी, लेकिन हमने कहा कि ये गलत बात है। और उसके बाद फिर बहुत से और इश्यूज थे, जिसके बाद हमें गद्दारी के इल्ज़ामात लगने शुरू हो गए, हमले हो गए। तो आज आपको भी गद्दार कहा जा रहा है, आपको भी गद्दारी के मुकदमात में मुलव्वस करने की धमकियां दी जा रही हैं। तो हमने तो भाई हमेशा से ये जो गद्दार का टैग लगाने वाले लोग हैं और गद्दारी के सर्टिफिकेट तकसीम करने वाले लोग हैं, हमने तो इनकी हमेशा से मुखालफत की है। अब आप भी इसकी जद में आ रहे हैं तो वेलकम टू द ट्रेटर्स क्लब। हम आपको खुश आमदेद कहते हैं गद्दारों के क्लब में। उसकी वजह यह है कि मैं ज़ाती तौर पे हमेशा ये कहता हूँ कि अगर कोई मुझे गद्दार कहता है तो 100 दफ़ा कहे कि मेरे लिए फ़ख्र की बात है। हाँ, अगर कोई आपको पैट्रियट कहता है तो फिर आप ज़रा मशकूक हैं, क्योंकि फिर पीपल्स पार्टी पैट्रियट बनी थी ना, पता ना आपको। तो मुस्लिम लीग के अंदर भी जो ग्रुप बने थे कायदे आज़म के नाम पे, पता है ना आपको किस तरह बनते हैं। बुरा ना बनाइएगा सरवर खान साहब। तो इसलिए अगर आपको कोई पैट्रियट कहता है तो फिर आप मशकूक हो जाते हैं। हाँ, कोई गद्दार कहता है इसका मतलब है कि यार ये बंदा जो है ना ये उस रास्ते पे चल रहा है जिस पे फातिमा जना चली थी। सबसे पहले इस मुल्क में मादरे मिल्लत मोहतरमा फातिमा जना को जनरल अयूब खान ने कहा ये इंडियन एजेंट है और कहा कि ये गद्दार है। इसलिए आज के पाकिस्तान में जब किसी सियासतदान को गद्दार कहा जाता है तो मैं समझता हूं कि उसे इस पे एतराज नहीं करना चाहिए। खुशी के साथ कहें कि हाँ मैं गद्दार हूं, आओ मुझे गिरफ्तार करो, आओ मेरे पे मुकदमा चलाओ। लेकिन अगर कोई फौजी डिक्टेटर जो है उस पे आर्टिकल 6 को एब्रोगेट करने का इल्ज़ाम है तो उस पे मुकदमा ज़रूर चलना चाहिए। उसको कन्विक्ट किया गया तो उसको सज़ा भी मिलनी चाहिए। तो ये शुएब शाहीन साहब जो है ये मेरी इस बात से इत्तेफाक करेंगे। इन्होंने बड़े खूबसूरत तरीके से आपको डिफाइन कर दिया कि आइन की खिलाफ वर्जी एक और चीज़ है और आइन को एब्रोगेट करना एक और चीज़ है। तो आइन की खिलाफ वर्जी पर आप एक मुकदमा चला सकते हैं कि भाई तुमने ट्रैफिक सिग्नल तोड़ा है, तुम्हें जुर्माना करते हैं। लेकिन ट्रैफिक सिग्नल तोड़ने पे आप कहें कि तुम गद्दार हो, तुमने आइन एब्रोगेट किया है, तो ये बात जो है ये नाकाबिले कबूल है। इसलिए पॉलिटिकल गवर्नमेंट को फौजी डिक्टेटरों के रास्ते पे बिल्कुल भी नहीं चलना चाहिए। अब ये जिस PFUJ के सेमिनार पे आप आए हैं, ये वो PFUJ है जिसने हर मुश्किल किसी दोस्त मुल्क के खिलाफ बात नहीं कर सकते। तो अब दोस्त मुल्क कौन है भाई?
اس کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ تو آپ نے اگر مجھے گرفتار کرنا ہے، ابھی میں کہہ دوں کہ امریکہ کی غلامی نامنظور، تو یہ آپ آرٹیکل 19 کے تحت مجھے گرفتار کر سکتے ہیں۔ تو جو میثاق صحافت ہے اس میں سب سے اہم چیز یہ ہونی چاہیے کہ یہ جو آرٹیکل 19 میں آپ نے کولونیل مائنڈ سیٹ کو انجیکٹ کیا ہوا ہے، اس کولونیل مائنڈ سیٹ کو آرٹیکل 19 میں سے نکالیں۔ یہ آپ کی میثاق صحافت کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس پہ جو تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو رول پلے کرنا چاہیے، اپنے پولیٹیکل ایشوز پہ لڑائیاں ضرور کریں، لیکن یہ جو ایشوز ہیں اس پہ آپ کو ایک موقف رکھنا چاہیے۔ اور دوسری بات کہ جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی تو سلیم شہزاد کو اغوا کر کے قتل کر دیا گیا، ثاقب نثار صاحب کی سربراہی میں ایک کمیشن بنا، اس کمیشن کے سامنے میں نے بھی جا کے وٹنس کے طور پہ کچھ حقائق پیش کیے، اور بھی لوگ آئے۔ وہ بعد میں ثاقب نثار صاحب کہتے ہیں یار آپ لوگ جو ہے وہ مجھے مروانا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا جی مروانا نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں ہمیں انصاف دے دیں، ہمارا ساتھی جو ہے اس کو قتل کر دیا ہے اغوا کر کے، کو آپ کو پتہ ہے یہ تو بڑا مشکل ہے۔ پھر اس کے بعد جناب مسلم لیگ نون کی حکومت آ گئی، ان کے دور میں بھی یہی کام چلتا رہا۔ پھر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، اس کے دور میں بھی یہی کام چلتا رہا۔ اب ادھر جب اسلام آباد میں اسد طور پہ گھر میں گھس کے اس پہ تشدد ہوتا تھا، یا مطیع اللہ جان کو اغوا کیا جاتا تھا، یا ابصار عالم کو گولی ماری جاتی تھی، ہم جب اس پہ احتجاج کرتے تھے تو ہمارے جو کچھ دوست ہیں حکومت کے وہ کہتے تھے یار وہ سندھ میں بھی تو عزیز میمن قتل ہو گیا، وہ وہاں پہ بھی تو اجے لالوانی قتل ہو گیا۔ ہم کہتے تھے ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں، جو اسلام آباد میں ہو رہا ہے اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ تو آپ کو اسٹینڈ تو لیں، اسٹینڈ کسی نے نہیں لیا۔ لیکن آئی مسٹ پے ٹریبیوٹ اینڈ مائی سلیوٹ ٹو ڈاکٹر شیریں مزاری۔ الٹیمیٹلی تو وہ ڈاکٹر شیریں مزاری نے بھی یہ کریڈٹ خان صاحب کو دے دینا ہے، لیکن انہوں نے کچھ ایشوز پہ سٹینڈ لیا۔ خاص طور پہ جو جرنلسٹ پروٹیکشن بل تھا، وہ تمام یہ جو پی ٹی آئی کے دور حکومت کی خامیاں ہیں، اس دور میں میرے بھی بہت سے انٹرویو بند ہوئے، میں نے بھی بڑے مظاہرے کیے، بڑی تنقید کی، لیکن جس طریقے سے 2.5 سال لگا کے انہوں نے جرنلسٹ پروٹیکشن بل جو ہے اس کو منظور کروایا۔ اور کبھی کبھی میں سنتا ہوں کہ آج کل پی ٹی آئی والے کہتے ہیں بڑے راز ہیں ہم سامنے لے آئیں گے۔ بھائی ہمارے پاس بھی بڑے راز ہیں، ہم بھی سامنے لے آئیں گے اور بتائیں گے کہ ڈاکٹر شیریں مزاری جو ہے اس کو جرنلسٹ پروٹیکشن بل کی وجہ سے کہاں پہ کون اس کو طلب کرواتا تھا، اس کو پیشیاں بھگتنی پڑتی تھی، کون اس کو کیا دھمکیاں دیتا تھا، یہ بتا دوں گا نا میں جس دن، میں سیریس بات کر رہا ہوں، اس دن آپ لوگوں کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ بٹ آئی ایم not here to embarrass anyone۔ میں آپ کو اس پہ شاباش دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے وہ جرنلسٹ پروٹیکشن بل منظور کروایا، اتنی مشکل زگ زیگ میں سے نکل کے فروغ نسیم نے پوری کوشش کی کہ یہ بل منظور نہ ہو، لیکن پھر بھی وہ بل منظور ہو گیا، اور اس کا کریڈٹ جو ہے وہ مینلی ڈاکٹر شیریں مزاری کو جاتا ہے، اور پھر بعد میں آپ تحریک انصاف کو بھی اس کا کریڈٹ دے دیں۔ لیکن یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں، میری بات کا برا نہ بنائے، کہ جب فروغ نسیم صاحب اس بل کے خلاف سازشیں کر رہے تھے، اور انہوں نے جو مسنگ پرسنز کا بل تھا اس کے خلاف بھی سازشیں کی، تو کوئی روکنے والا نہیں تھا ان کو۔ یہ بڑا پرابلم ہے کہ آپ اس کو روک نہیں رہے تھے، اور مجھے پتا ہے کہ مجھے کہاں سے پریشر آتا تھا کہ یار یہ تم کیوں یہ شیریں مزاری کے بل کو لیے پھر رہے ہو۔ جب اس کو پی ایف یو جے نے سپورٹ کر دیا، اور اس کو ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے سپورٹ کر دیا، اور مجھے آئی رحمان مرحوم نے کہا، میں نے جب ان کو جا کے اس کا ڈرافٹ رکھا تو آئی رحمان صاحب نے کہا حامد یہ بل منظور ہو جائے گا؟ میں نے کہا سر ہو جائے گا۔ اس نے کہا اس کا مطلب ہے میری ساری زندگی کی جو سٹرگل ہے وہ کامیاب رہی۔ وہ بل منظور ہو گیا، لیکن پھر کیا ہوا کہ پھر اس میں ایک کمیشن بننا تھا کہ کسی صحافی پہ جب حملہ ہوتا ہے تو وہ کمیشن جو ہے اس نے انکوائری کرنی تھی، اور اس کمیشن میں ورکنگ جرنلسٹ کی تعداد زیادہ تھی۔ اب وہ کمیشن اگر وہ کمیشن آج ہوتا تو یہ جو بہت سے صحافی ہمارے سامنے بیٹھے ہیں جن پہ آج کل مقدمات درج ہو رہے ہیں اور ان کو ہراسمنٹ کا سامنا ہے، تو وہ کمیشن ان کی انکوائری کر رہا ہوتا۔ نہ وہ کمیشن بن سکا، نہ ہی اس کمیشن کا سربراہ جو ہے اس کی تقرری ہو سکی۔ لہٰذا یہ جو میثاق صحافت ہے اس میں ایک چیز یہ بھی شامل ہونی چاہیے کہ جو پچھلے دور میں جو جرنلسٹ پروٹیکشن بل بنایا گیا تھا، اس جرنلسٹ پروٹیکشن بل میں جو کمیشن ہے اس کو کمیشن کی تشکیل مکمل کی جائے، اس کا چیئرمین لایا جائے، کیونکہ اگر وہ کمیشن نہیں بنے گا تو اس کا مطلب ہے کہ جرنلسٹ پروٹیکشن بل جو ہے وہ صرف ایک ڈاکومنٹ ہے۔
حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔